कि खुदा अपने लोगों में से हर एक को चुना और खुदावंद अपने कलाम की कुव्वत और कुदरत से आज खुदावंद ने भर देना ताकि ये सब सोरावर हो जाए। खुदावंद दौड़ने ऐसे दौड़ने वाले बने कि जीते, इनाम जीते। खुदावंद ताकि का दौड़ना रायगा ना जाए। उनके पास खुदा जब तेरा इकलौता बेटा यीशु मसीह नासरी आए तो इनमें से हर एक हवा में उड़कर बादलों पर तेरे बेटे यीशु का इस्तकबाल करने वाला बन जाए। यीशु मसीह के वसीला से बैठने से पहले एक बड़ा आमीन, हालेलुया। आप बरकत पाएंगे, आप कुव्वत पाएंगे, आप नया जोर पाएंगे। तमाम सुस्ती, काहली, बीमारी, कमजोरी, गुनाह, खताएं और वो तमाम चीजें जो आपकी उसी दौड़ को सुस्त करती हैं, आज आपकी जिंदगी और ग्रामों से खारिज हो जाएंगी ताकि आप दौड़ में ऐसे दौड़े कि इनाम जीते, ताकि यीशु मसीह के साथ उसके तख्त पर बैठकर अब्दुल आबाद बादशाही करने वाले बने। यीशु मसीह के वसीला से आमीन। कलाम मुक़द्दस के वसीला से हम सीख रहे हैं मसीही दौड़ दौड़ना, मसीही दौड़ दौड़ना। और हमने इसके लिए एक तमास पढ़ा था। खुदा का बंदा पौलुस रसूल ये फरमाता है, पहला ग्रंथियों, देखिए जिनके पास बाइबल है, पहला ग्रंथियों उसका नामा बाब है, पहला ग्रंथियों उसका नामा बाब और उसकी 24वीं आयत से 27वीं आयत तक कलाम में लिखा है, क्या तुम नहीं जानते कि दौड़ने वाले दौड़ते तो सब ही हैं मगर इनाम एक ही ले जाता है। तुम भी ऐसे ही दौड़ो ताकि जीतो। आप जीतेंगे, मैंने कहा आप जीतेंगे। हर कोई कहे मैं जीतूंगा, मैं जीतूंगा। आप यीशु मसीह के फसल और कुव्वत और कुदरत के वसीला अबलीस पर गाली पाकर इस दौड़ में जीतकर इनाम पाएंगे यीशु मसीह के वसीला से, हालेलुया। इसलिए 25वीं आयत में लिखा है, और हर पहलवान सब तरह का परहेज करता है। वो लोग तो मुरझाने वाला सेहरा पाने के लिए ये करते हैं, मगर हम उस सेहरे के लिए करते हैं जो नहीं मुरझाता। बस मैं भी इसी तरह दौड़ता हूँ, यानी बेठिकाना नहीं। मैं इसी तरह मुखों से लड़ता हूँ, यानी उसकी माने नहीं जो हवा को मारता है, बल्कि मैं अपने बदन को मारता, कूटता और उसे काबू में रखता हूँ। ऐसा न हो कि औरों में मनाती करके आप नामकबूल ठहरूं। आप खुदा की नजर में मकबूल ठहरेंगे। मैंने कहा खुदा आपको मकबूल ठहरने के लिए ताकत, कुव्वत और गदा बख्शेगा। हालेलुया। आज हमें याद होगा कि हमने इसका पहला पॉइंट जो सीखा था वो मसीही दौड़ का सियाको शबाक। ये मसीही दौड़ क्या, कैसे पौलुस रसूल ने इस दौड़ के बारे में बताया है, क्या उसने ये दौड़ की मिसाल क्यों ली है, ये सब कुछ मैंने पिछले मैसेज में आपको सिखाने की कोशिश की थी। आज हम इसका दूसरा पॉइंट सीखेंगे कि मसीही दौड़ में खुदी का इनकार करना। मसीही दौड़ में आप खुदी का इनकार करेंगे, आप जीत जाएंगे। मैंने कहा आप गाली पाएंगे, आप इनाम पाएंगे, बादशाही के फरजंद कहलाएंगे। हालेलुया। इसलिए बाइबल में से मैं आपके लिए ये आयत दोबारा दोहराता हूँ। पहला ग्रंथियों उसका नामा बाब, पहला ग्रंथियों उसका नामा बाब। हम उसकी 25वीं आयत को देखते हैं। 25वीं आयत में यूं लिखा है, और हर पहलवान सब तरह का परहेज करता है। वो लोग तो मुरझाने वाला सेहरा पाने के लिए ये करते हैं, मगर हम उसे उस सेहरे के लिए करते हैं जो नहीं मुरझाता। अगर आप 27वीं आयत देखें, फिलहाल क्या, बल्कि मैं अपने बदन को मारता, कूटता और उसे काबू में रखता
हो कि औरों में मनादी करके आप नामकबूल ठहरो। यानी खुदा के बंदा पौलुस रसूल का मतलब ये है कि ऐसा ना हो कि हम इस बारे में जानते भी हैं, हम मसीही दौड़ के बारे में इल्म भी रखते हैं, हम जानते हैं कि हम मसीही दौड़ में दौड़ रहे हैं, लेकिन ऐसा ना हो कि सब कुछ जानने के बावजूद, दूसरों को बताने के बावजूद हम खुद आसमान की बादशाही से बाहर रह जाएं। लेकिन मैं दुआ करता हूँ कि खुदावंद आपको बादशाही में दाखिल होने के लायक बनाए। हालेलुया। इसलिए याद रखिए कि अगर हम चाहते हैं कि हम आसमान की बादशाही में दाखिल हो, तो उसके लिए अपनी खुदी का इनकार करें, यानी उन तमाम चीजों का इनकार करें जो बेशक हम समझते हैं कि वो कोई मसला नहीं है। कई चीजें, कई काम हमारी जिंदगी में होते हैं जो हमारे लिए तो मसला नहीं होता, लेकिन जो आप वो देख रहे होते हैं उनके लिए वो बात, वो काम, वो चीज मसला खड़ा कर देती है। हो सकता है कि वो गलती, वो खता, वो गुनाह आपकी जिंदगी में बेमानी हो, लेकिन आपको नोट करने वाले लोग, आपको देखने वाले लोग, याद रखिए कि वो गुनाह, वो खता, वो गलती हो सकता है कि उनके लिए ठोकर का सबब बन जाए। इसलिए लाजम है कि अगर खुदा की बादशाही में दाखिल होना चाहते हैं, यानी खुदा के आसमान पर जाना चाहते हैं, तो अपनी खुदी का इनकार करें। हालेलुया। बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे कि वो यकीनन ये बड़े इजीली कह देते हैं कि मैं कोई बात नहीं, मैं इस गलती या इस खता या गुनाह की कैद में नहीं हूँ, ये तो अचानक या कभी कभी मुझसे हो जाता है। लेकिन याद किए कि ऐसे मसीही जो समझते हैं कि मैं निजात याफ्ता हूँ, लेकिन मैं अब मेरी मर्जी है, चूंकि मैं तौबा याफ्ता हूँ, मैंने बपतिस्मा लिया हुआ है, अब जो चाहूँ मैं खाऊं, अब जो चाहूँ मैं पीऊं, ये मेरी मर्जी है, क्योंकि ये चीजें मेरे ईमान को हिला नहीं सकती। आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा कि वो अपने आप को या अपने दिल को तसल्ली देने के लिए ऐसी बातें कहते हैं कि क्या कोई छोटी सी गलती हमें आसमान की बादशाही से निकाल देगी? क्या हम खुदा के बेटे और बेटियां नहीं है? क्या खुदा मोहब्बत से और शफकत में गनी खुदा नहीं है? याद रखिए कि वो बेशक शफकत में गनी है, लेकिन वो आदल खुदा है। वो कभी भी बाइबल फरमाती है कि कोई गुनाहगार खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं होगा। इसलिए ऐसा नहीं है कि हम जो अगर एक दफा हमने तौबा कर ली है, निजात पा ली है, तो ऐसा नहीं है कि हम जो चाहें वो करें। अगर हम खुदा की बादशाही में जाना चाहते हैं तो हमें लाजम है उन तमाम चीजों का इनकार करें जो हमारी जिंदगी में खताओं और गुनाहों को जन्म देती हैं। मैं दुआ करता हूँ कि खुदावंद हमें गलबा बख्शे ताकि हम गुनाह पर गालिब आने के लिए और बादशाही में दाखिल होने के लिए एक बेहतरीन तरक्की तैयारी करें, ताकि तैयारी करके गुनाह पर गालिब आते हुए आगे बढ़ते जाएं, ताकि जब यीशु मसीह नासरी आए तो हम में से हर एक हवा में उड़कर बादलों पर उसका इस्तकबाल करे यीशु मसीह के वसीला से। हालेलुया। खुदा का बंदा पौलुस, आपने सुना है कि वो पहलवान की मिसाल देता है और हर पहलवान सब तरह का परहेज करता है, हर तरह का परहेज करता है। वो परहेज क्यों करता है? क्योंकि वो सेहरा यानी इनाम पाना चाहता है। बाइबल फरमाती है वो तो इस मुरझा जाने वाले सेहरे की खातर ऐसा करते हैं, लेकिन याद रखिए कि जो सेहरा आपके लिए इंतजार कर रहा है, जिस सेहरे का खुदा ने आपसे वादा किया है, याद रखिए कि वो मुरझा जाने वाला सेहरा नहीं है, बल्कि वो सेहरा, वो ताज, वो इनाम अबदी है और आप भी पाएंगे। यानी कि वो अपनी इनाम आप पाएंगे। अगर आपका यकीन और ईमान है तो सोच के आमीन, हालेलुया। लेकिन उसके लिए क्या करें? याद रखिए कि आप और मेरे निजात दहिंदा ने, आपके निजात दहिंदा ने ये बात कही है, अगर हम चाहते हैं कि यीशु मसीह की तरह उस बादशाह के वारिस बने, तो फिर यीशु मसीह फरमाते हैं, देखिए मेरे साथ जिनके पास बाइबल्स हैं, मुकद्दस मत्ती की इंजील और उसका 16वां बाब, मुकद्दस मत्ती की इंजील उसका 16वां बाब और 24वीं आयत में लिखा है,
اور اس وقت یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ اگر کوئی میرے پیچھے آنا چاہے تو اپنی خودی کا انکار کرے، تو اپنی خودی کا انکار کرے اور صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے چلے۔ ہاللیلویہ۔ یعنی اگر یسوع مسیح کے پیچھے جانے کا مطلب جہاں یسوع ہے وہ چاہتا ہے کہ میں جہاں میں ہوں تم بھی رہو۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ جہاں یسوع ہے میں بھی رہوں تو آپ کو یسوع مسیح کے پیچھے پیچھے چلنا ہوگا، اور آپ جانتے ہیں کہ اگر ہم اس کے پیچھے پیچھے چلیں گے تو جہاں وہ ہے آپ بھی وہیں چلے جائیں گے۔ یعنی اگر وہ بادشاہی میں ہے تو آپ بھی بادشاہی میں جائیں گے۔ وہ خدا کے دہنے ہاتھ تخت پر بیٹھا ہے تو آپ بھی خدا کے ساتھ بیٹھیں گے۔ ہاللیلویہ۔ لیکن اس کے لیے کیا کریں؟ خودی کا انکار کریں۔ خودی سے کیا مراد ہے؟ آپ کی اپنی مرضی، آپ کی اپنی چوائس، آپ کی اپنی پسند، آپ کی اپنی پسندیدہ راہ، آپ کی اپنی پسندیدہ چیزیں۔ بے شک وہ آپ کئی دفعہ ہم محسوس کرتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا ارد گرد کے تجربات سے سیکھا ہے کہ کئی دفعہ ہمیں خود کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ میرا یہ پہناوا، میرا یہ ڈریس ٹھیک نہیں ہے، پھر بھی ہم کہتے ہیں لوگ جو کہتے ہیں انہیں کہنے دو۔ لیکن یاد رکھیے کہ آپ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ ہاللیلویہ۔ میں نے کہا آپ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ میں سمجھتا تھا آپ سوچ سکیں گے آمین۔ ہاللیلویہ۔ آپ چونکہ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں اس لیے اچھا نہیں لگتا کہ دنیا کے لوگ خدا کے بیٹوں اور بیٹیوں پر انگلی اٹھائیں۔ بائبل فرماتی ہے کہ تمہیں بے الزام رہنا ہے۔ خدا کا بندہ پالوس فرماتا ہے کہ میں خدا اور آدمیوں دونوں کے باب میں بے الزام رہنا چاہتا ہوں۔ ہاللیلویہ۔ اس لیے یہ کوئی اگنور کرنے والی بات نہیں ہے اگر وہ آپ کا ضمیر بتا رہا ہے کہ جو آپ کھا رہے ہیں یہ خدا کے کلام کے موافق ٹھیک نہیں ہے، جو آپ پی رہے ہیں یہ خدا کے کلام کے موافق ٹھیک نہیں ہے، جو آپ پہن رہے ہیں یہ خدا کے کلام کے موافق ٹھیک نہیں ہے، جو آپ کہہ رہے ہیں وہ خدا کے کلام کے موافق ٹھیک نہیں ہے، اور جو کچھ آپ کھا رہے ہیں اگر خدا کے کلام کے موافق ٹھیک نہیں ہے تو اس میں دلیری نہ کیجیے کہ کوئی بات نہیں، لوگ جو مرضی کہیں، جو کوئی کچھ مرضی کہے یہ میری پسند ہے، یہ میری مرضی ہے، میں کسی کا قیدی نہیں ہوں، میں کسی کا غلام نہیں ہوں۔ بے شک ایسا ہی ہے، لیکن یاد رکھیے کہ اگر آپ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں تو یہ بات ٹھیک نہیں ہے کہ آپ جو کچھ چاہیں وہ کریں، بلکہ کیا کرنا چاہیے؟ خدا یسوع مسیح نے یہ فرمایا ہے کہ میں اپنے پاس سے کچھ نہیں کہتا، بلکہ جو کچھ میں اپنے باپ سے لیتا ہوں سنتا ہوں وہی تمہیں کہہ دیتا ہوں، اور میں اپنے باپ سے کچھ بھی نہیں کرتا بلکہ جو کچھ میں اپنے باپ کو کرتا دیکھتا ہوں وہی میں کرتا ہوں۔ ہاللیلویہ۔ بالکل اسی طرح اگر ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنی مرضی کا انکار کر کے خدا کی مرضی کو معلوم کرتے ہوئے اس کی مرضی پر چلنا شروع کریں۔ آپ چلیں گے آپ برکت پائیں گے، میرے کا قوت پائیں گے، آپ زور پائیں گے۔ آپ جانتے ہیں کہ کئی دفعہ آپ کی زندگی میں شاید یہ تجربہ ہوا ہوگا یا آپ نے کسی کو دیکھا ہوگا کہ جب کوئی توبہ کرتا ہے، جب کوئی نجات پا جاتا ہے تو وہ خدا کے ساتھ اچھا چلتا ہے۔ بہت سارے لوگ خدا کے ساتھ اچھے چلتے چلتے اچانک اپنی راہ کو تبدیل کر جاتے ہیں، اچانک وہ سست پڑ جاتے ہیں، اچانک وہ نافرمانی کی طرف جانا شروع ہو جاتے ہیں، اچانک وہ اپنے بھی رشتہ داروں کی خاطر، اپنے دوستوں کی خاطر یا دنیا کے اور رشتوں کی خاطر آہستہ آہستہ وہ خدا کی اس بات اور کام اور فرما برداری سے پھر جاتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے کہ یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے، کیونکہ خدا آپ پر بھروسہ کرتا ہے، خدا آپ کو اپنے بیٹے اور بیٹیاں بنا کر اپنے خاندان کا ممبر بناتا ہے۔ پالوس رسول غلاطیوں اس کا 5واں باب اور اس کی 7ویں آیت سے 9ویں آیت تک لکھا ہے، تم تو اچھی طرح دوڑ رہے تھے، تم تو
अच्छी तरह दौड़ रहे थे, किसने तुम्हें हक के मांगने से रोक दिया? तुम तो अच्छी तरह दौड़ रहे थे, किसने तुम्हें हक के मांगने से रोक दिया? ये तरकीब तुम्हारे बुलाने वाले की तरफ से नहीं है। थोड़ा सा खमीर सारे गूंदे हुए आटे को खमीर कर देता है। इसका मतलब क्या है? याद रखिए कि आपने देखा होगा कई दफा आपकी जॉब, आप खुदा के साथ अच्छे चलते होते हैं, आप इस मसीही दौड़ में ठीक दौड़ रहे होते हैं, आप फरमाबरदारी कर रहे होते हैं, लेकिन अचानक आपकी जॉब आपकी दौड़ को सुस्त कर देती है। हो सकता है आपका कारोबार आपकी दौड़ को सुस्त कर देता है। सीजनल वो बिजनेस कभी सीजनल टॉप पर होता है, तो उस वक्त हमारी दौड़ सुस्त पड़ जाती है। जब हम बिजनेस से खाली होते हैं, यानी मैंने जब फारग अयाम आपके पास होते हैं, तो उस वक्त आप खुदा के साथ जोरावर होते हैं, उस वक्त आपकी दौड़ तेज होती है। लेकिन जो ही सीजन आता है आपकी दौड़ सुस्त हो जाती है। खुदा का बंदा पौलुस कहता है, तुम्हें किसने हक को मांगने से रोका? तुम तो अच्छी तरह दौड़ रहे थे। तो वो रोकने वाला कौन है? हो सकता है आपका बिजनेस, हो सकता है रुपया पैसा, हो सकता है कि आप अच्छी तरह से दौड़ रहे थे, लेकिन अचानक आपके मेहमान और आपके रिश्तेदार, आपके भाई, आपकी बहनें, आपके मोहल्लेदार या आपके दोस्त या आपकी कोई पसंद की बात या पसंद की चीज या पसंद का ड्रेस या ये भी आपके रिश्तेदारों में कोई शादी आती है, तो आप जानते हैं कि वहां कई लोगों की दौड़ सुस्त पड़ जाती है। वो सही तौर पर खुदा के साथ चल रहे होते हैं, वो परहेजगारी कर रहे होते हैं, वो खुदा के कलाम के ऐन मुताबिक चल रहे होते हैं, वो रेगुलर इबादत में जा रहे होते हैं, लेकिन रिश्तेदारों की शादी आपको इबादत से रोक लेती है। रिश्तेदारों की शादी आपको डांस करने पर मजबूर कर देती है। आपकी रूहानी क़ुव्वत कम होना शुरू हो जाती है। आपका ध्यान खुदा की तरफ से हट जाता है। आपका ध्यान खुदा के कलाम और क़ुव्वत और कुदरत और रूहानी जिंदगी में आपकी दौड़ सुस्त पड़ जाती है। आप समझ रहे हैं? खुदा का बंदा पौलुस क्या कहता है? मैं फिर दोहराता हूं। वो कहता है कि तुम तो अच्छी तरह से दौड़ रहे थे। तुमको किसने उस शख्स की तरफ, उस चीज की तरफ, उस बात की तरफ जरा गौर करें जिसने आपको रोका है। अगर वो रोकने वाली चीजें आपकी जिंदगी में मौजूद हैं, तो खुदा का बंदा पौलुस चाहता है कि आप उन चीजों को अपनी जिंदगी से निकाल डालें। हालेलुया। ताकि वो बोझ, वो वजन, वो बातें, वो काम, वो चीजें, वो रुपया पैसे का लालच या रिश्तेदारियों के बंधन, वो दुनिया के मामलात जिनमें आप पड़े हुए हैं। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग खुदा की तरफ आने की बजाय, इबादत में आने की बजाय क्या हुआ है, मैं वहां चला गया था क्योंकि वहां पंचायत थी, वहां सुलह हो रही थी, तो मैंने कहा कि सुलह करवाते हैं, इसलिए मैंने इबादत छोड़ दी। याद रखिए कि ये दुनिया के मामलात आपकी दौड़ को सुस्त करते हैं और आप अपनी उसी दौड़ में सुस्त पड़ जाएंगे। आपको अगर याद हो तो यीशु मसीह ने जब अपने शागिर्दों को दो करके भेजा था, तो क्या क्या उनसे कहा था कि अगर रास्ते में तुम्हें कोई मिले तो उसे सलाम ना करना, अगर कोई तुम्हें सलाम करे तो उसके सलाम का जवाब ना देना। इसका मतलब क्या था? इसका मतलब ये था कि अगर तुम सलाम लेने के लिए वहां रुकोगे तो तुम्हारा वक्त जाया हो जाएगा और तुम अपनी दौड़ में सुस्त हो जाओगे। ये बात आपको समझ आ रही है? इसलिए दुनिया के मामलात याद रखिए कि आपको सुस्त कर देते हैं। दुनिया की चीजें, दुनिया के काम, दुनिया के रिश्ते, तमाम वो बातें जो दुनिया से रिलेटेड है, अगर आप हमारा खुदा की चाहते हैं कि खुदा की बादशाही में जाए, अगर आप चाहते हैं कि खुदा के आसमान पर आपका घर हो, तो याद रखिए कि फिर इन चीजों से अपनी नजरें हटाकर आगे बेबाला की चीजों की तलाश में रहिए। खुदा आपको कुव्वत देगा। देखिए मेरे साथ खुदा का बंदा पौलुस अपने बारे में ये फरमाता है, फिलिपियों उसका 3 बाब, मुकद्दस पौलुस का खत फिलिपियों की कलीसिया के नाम, फिलिपियों उसका 3 बाब और उसकी 7वीं आयत में लिखा है, लेकिन जितनी चीजें मेरे नफा की थी
انہی کو میں نے مسیح کی خاطر نقصان سمجھ لیا ہے. ہاللیلویا. آپ کو سمجھ آئیے؟ جتنی چیزیں میرے نفع کی تھی، وہ پسند کی چیز، وہ پسند کا رشتہ، وہ پسند کی باتیں، وہ پسند کی عادتیں جو مجھے بہت پسند تھی، میں نے اسی کی خاطر اب انہیں اپنا نقصان سمجھ لیا ہے. وہ ڈریسنگ، وہ باتیں، وہ روب دبدبا، وہ لوگوں کو گالی دینا، لوگوں پر غصے ہونا، وہ لوگوں پر روب ڈالنا، وہ اکڑ کر چلنا، وہ علم کا تکبر، وہ روحانیت کا تکبر، وہ ساری چیزیں جو میرے نفع کی تھیں، مسیح کو حاصل کرنے کی خاطر میں نے انہیں اپنا نقصان سمجھ لیا ہے. ہاللیلویا. ہمیں بات سمجھے ہیں؟ اس نے وہ جو نقصان کی چیزیں ہوتی ہیں وہ کبھی بھی انسان اپنی طرف نہیں کھینچتا، بلکہ نقصان کی چیزیں اپنی زندگی سے نکال دیتا ہے. اور اس کہتا ہے کہ وہ جتنی چیزیں میرے نفع کی تھیں، میں نے انہیں اپنی زندگی سے نکال دیا ہے. میں نے انہیں اپنا نقصان سمجھا ہے. میں نے سمجھا کہ یہ چیزیں میرا نقصان کرتی ہیں، یہ عادت میرا نقصان کرتی ہے، یہ بات، یہ کام، یہ چیزیں، یہ ساری دنیا کی وہ تمام رونقیں جو میری آنکھوں کو اپنی طرف مائل کرتی ہیں، میں نے آج سے ان کو اپنی زندگی سے نکال دیا ہے، کیونکہ وہ میرا نقصان ہے. یہ بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ تو اس لیے یاد رکھیے. دیکھیے مثال ہے اس کی 12ویں آیت سے 14ویں آیت تک. یہی فلپیوں کے نام تھا، اس کا 3 باب، اس کی 12ویں آیت سے 14ویں آیت تک دیکھیے. خدا کا بندہ پالوس یہ فرماتا ہے، یہ غرض نہیں کہ میں پا چکا یا کامل ہو چکا ہوں، بلکہ اس چیز کے پکڑنے کے لیے دوڑا ہوا جاتا ہوں جس کے لیے مسیح یسوع نے مجھے پکڑا تھا. وہ کہتا ہے میں گمان نہیں کرتا، میں غرور نہیں کرتا، میں یہ دعویٰ نہیں کرتا کہ میں نے جو مسیح نے مجھے کہا تھا وہ میں اس پر غالب آ گیا ہوں، میں کامل ہو گیا ہوں، میں نے سب کچھ مسیح کی مرضی کے موافق کر لیا ہے. میں یہ نہیں کہتا، بلکہ کیا کر رہا ہوں؟ غور سے سنیے. وہ کہتا ہے کہ میں بھی یہ گمان نہیں کرتا، یا میں یہ نہیں کہتا غرض کہ میں پا چکا یا کامل ہو چکا ہوں، بلکہ اس چیز کے پکڑنے کے لیے دوڑا ہوا جاتا ہوں. یعنی میری دوڑ ابھی تک جاری ہے، میں دوڑ رہا ہوں. ہاللیلویا. جاتا ہوں جس کے لیے مسیح یسوع نے مجھے پکڑا تھا. کس چیز کے لیے دوڑا جاتا ہے؟ آپ نے سنا ہے؟ اس چیز کے لیے جس کے لیے مسیح نے مجھے پکڑا تھا. آپ کو اس کا مطلب ہے اس مقصد کے لیے دوڑا جاتا ہے جس مقصد کے لیے مسیح نے اسے پکڑا ہے. وہ اس بلاوے کے لیے دوڑا ہوا جاتا ہے جس بلاوے کے لیے مسیح نے اسے پکڑا تھا. اس ٹارگٹ کی طرف دوڑا ہوا جاتا ہے جس ٹارگٹ کے لیے مسیح نے اسے پکڑا تھا. اور آپ جانتے ہوں گے کہ مسیح نے آپ کو مجھے کیوں بلایا ہے؟ تاکہ وہ ہمیں مقدس کر کے آسمان کی بات سے داخل کرے. ہاللیلویا. یہی پالوس کہنا چاہتا ہے. اس سے اگلی آیت یعنی 13ویں میں دیکھیں لکھا ہے، آئے بھائیو میرا یہ گمان نہیں کہ میں پکڑ چکا ہوں، بلکہ صرف یہ کرتا ہوں کہ جو چیزیں پیچھے رہ گئیں ان کو بھول کر، جو چیزیں پیچھے رہ گئیں ان کو بھول کر آگے کی چیزوں کی طرف بڑھا ہوا، ان چیزوں کی طرف، آگے کی چیزوں کی طرف بڑھا ہوا، نشان کی طرف دوڑا ہوا جاتا ہوں، تاکہ اس انعام کو حاصل کروں جس کے لیے خدا نے مجھے مسیح یسوع میں اوپر بلایا ہے. ہاللیلویا. یہ بات آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ تو اس لیے یاد کے پالوس کہتے ہیں کہ میں یہ گمان نہیں کرتا کہ میں پکڑ چکا ہوں، میں کامل ہو چکا ہوں، میں نے دوڑ کو ختم نہیں. ایسا نہیں ہے. ابھی میں دوڑا ہوا جاتا ہوں اور دوڑ بے ٹھکانا نہیں دوڑ رہا. کبھی ایسے نہیں کہ ادھر کو کبھی ادھر کو کبھی پیچھے کو کبھی نہیں، بلکہ میرے سامنے ایک نشان ہے اور میں اس نشان کی طرف دوڑا ہوا جاتا ہوں تاکہ اس چیز کو حاصل کروں جس کے لیے مسیح نے مجھے بلایا ہے. آپ اپنی زندگی میں دیکھیے کس مقصد کے لیے خدا نے آپ کو بلایا ہے. کیا آپ کی دوڑ اسی مقصد کی طرف ہے؟
کیا آپ نے اپنی زندگی سے اور اپنی راہوں سے وہ تمام چیزیں جو آپ کی رکاوٹ بنتی ہیں آپ نکال چکے ہیں؟ اگر نہیں تو آپ کے پاس وقت ہے کہ انہیں نکالیں تاکہ آپ ایک مقصد کے لیے آگے بڑھتے جائیں۔ میں نے کہا آپ آگے بڑھتے جائیں۔ اس لیے اس نے کیا ہمیں سکھایا ہے تاکہ ہم پالوس کی پیروی کریں۔ وہ کہتا ہے میں جو چیزیں پیچھے رہ گئی ہیں اگر میں ان میں ناکام ہوا ہوں، اگر میں اس میں کامیاب ہوا ہوں تو اب میں اپنی کامیابیوں پر صرف فخر کر کے وہ پچھلی باتیں بار بار نہیں کرتا۔ اگر وہ میں ناکام ہوا تھا، مجھ سے غلطی ہوئی تھی، مجھ سے گناہ ہوا تھا، میں گر گیا تھا، تو ہر وقت اب میں انہی باتوں پر پچھتاتا نہیں رہتا۔ میں نے وہ پچھلی جو مجھ سے ہو گئی تو مجھ سے پیچھے رہ گئی، اب میں ان کو بھول کر آگے والی چیزوں کی طرف، نہ کہ پیچھے۔ ہلیلویا۔ اس لیے یشعیاہ نبی کے صفوں میں یہ لکھا ہے کہ پرانی باتوں کو، پچھلی باتوں کو دہراتے نہ رہو۔ اب آگے بڑھنے کا وقت ہے تاکہ آپ دوڑ میں آگے دوڑیں۔ آپ پچھلی رہ جانے والی چیزوں کو پکڑنے کی کوشش کریں گے، آپ پیچھے رہ جائیں گے، آپ سے کئی لوگ آگے بڑھ جائیں گے۔ اس لیے پیچھے خواہ وہ گناہ تھے، خطائیں تھی، کامیابیاں تھی، آپ کی سوچ کے مطابق وہ اچھے کام تھے، اب ان پر نہ پچھتائیے۔ جو آپ نے چھوڑ دیا ہے اب اس کو بھول جائیں۔ جو آپ نے اچھا کیا تھا لیکن وہ ایک اچھا کام آپ کو آسمان کی بادشاہی میں نہیں لے جائے گا۔ اس لیے جو اچھا کیا تھا وہ کل کے لیے تھا، آج بھی اچھا کریں اور آنے والے کل کے لیے پلان کریں تاکہ آپ اچھا کریں، تاکہ ہر روز آپ کی زندگی میں اچھا ہو، تاکہ جب یسوع مسیح ناصری آئے تو آپ کو اچھا کرتا ہوا پائے، تاکہ آپ انعام لینے کے حقدار ٹھہریں یسوع مسیح کے وسیلہ سے۔ ہاللیلویا۔ اس لیے یاد رکھیے اس کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے آپ نے دیکھا ہے کہ بہت سارے لوگ دنیا کے معاملات میں الجھے ہوئے ہیں۔ کوئی کہتے ہیں میرے پاس وقت نہیں ہے کیونکہ میں نے آنا تھا سنڈے کو، لیکن سنڈے کو ہماری شادی تھی۔ پرسوں میں اگلے سنڈے آؤں گا، جب اگلے سنڈے وقت آتا ہے سوری پرسوں میں نے آنا تھا لیکن فوتی ہو گئی ہے۔ ہاں پرسوں میں نے خدا نے چاہا تو اگلے سنڈے آؤں گا، جب اگلے سنڈے کا وقت آتا ہے تو پرسوں سوری وہ اصل میں میرے رشتہ داروں میں کسی کی سالگرہ آ گئی ہے، ٹھیک ہے میں اگلے سنڈے آؤں گا۔ جب اگلے سنڈے کا وقت آتا ہے سوری پرسوں میری طبیعت خراب تھی۔ یاد رکھیے یہ تمام چیزیں دنیا کے معاملات آپ کو کبھی بھی آگے نہیں بڑھنے دیں گے۔ آپ کو ان لہروں پر، ان مشکلات پر، ان چیلنجز پر، ان دنیا کے معاملات پر اپنے پاؤں رکھ کر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے تاکہ آپ کا دھیان رشتہ داروں کی شادیاں، سالگرہ، کیا یہ ختم ہو جائیں گی؟ کیا ختم ہو جائیں گی؟ نہیں۔ آپ کو یاد ہوگا یسوع مسیح نے ایک شخص کو بلایا کہ آپ میرے ساتھ چل دو۔ اس نے کہا خداوند تھوڑا وقت دے کہ میں اپنے باپ کو دفناؤں۔ تو یسوع نے کیا کہا؟ لوگ مرنے سے تھوڑی باز آئیں گے، مردے تم بڑھتے ہی جائیں گے، لوگ مرتے ہی جائیں گے۔ تم کتنے جنازوں میں داخل ہوگے؟ کیونکہ تم کس کے جنازے میں جاؤ گے؟ کب تمہارے پاس وقت لگے گا کہ تم مسیح کے پیچھے چلو؟ میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ اس لیے یاد رکھیے جنازے، شادیاں، سالگرہیں، رشتہ داروں کے معاملات، رشتہ داروں کے ایونٹس، دنیا کے معاملات یہ ایسے ہی رہیں گے، لیکن اگر آپ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ آسمان کی بادشاہی میں جائیں تو یاد رکھیے کہ دنیا کے معاملات میں نہ پڑے، ورنہ یہ معاملات آپ کو پیچھے رکھیں گے اور آپ کو ہمیشہ کی زندگی اور ہمیشہ کی بادشاہی میں جانے سے روک دیں گے۔ دیکھیں میرے ساتھ یہ کلام فرماتا ہے دوسرا تیموتھیوس نکالیے جن کے پاس بائبلز ہیں، میرے ساتھ اپنی بائبلز کو کھولیے۔ دوسرا تیموتھیوس اس کا دوسرا باب، دوسرا تیموتھیوس اس کا دوسرا باب اور اس کی تیسری، چوتھی اور پانچویں آیت۔ تیسری، چوتھی اور پانچویں آیت میں لکھا ہے مسیح یسوع کے اچھے سپاہی کی طرح میرے ساتھ دکھ اٹھا۔ کوئی سپاہی جب لڑائی کو جاتا ہے اپنے آپ کو دنیا کے معاملوں میں نہیں پھنساتا تاکہ اپنے بھرتی کرنے والے کو خوش کرے۔ ہاللیلویا۔ دنگل میں مقابلہ کرنے والا بھی اگر اس نے باقاعدہ مقابلہ نہ کیا ہو تو صحرا نہیں پاتا۔
इसलिए याद रखिए, अगर आप दुनिया के मामलात में उलझे रहेंगे, आप कारोबार की खातर, कब आपका कारोबार आपको वक्त देगा कि आप कभी खुदा की हजूरी में आएंगे? क्या आप कारोबार छोड़ेंगे? नहीं। ये बात आपको समझ आ रही है? कारोबार छोड़ देंगे आप? नहीं। हमें कारोबार भी करना है, जॉब भी करनी है, रिश्तेदारों को भी रखना है, सब कुछ है, लेकिन सबसे पहले आपकी रूह का मामला है, आपकी निजात का मामला है, आपकी हमेशा की जिंदगी का मामला है, आपकी अब्दियत का मामला है। इसलिए याद रखिए, अगर आप दुनिया के मामलात में उलझे रहेंगे तो कभी भी आप इस दौड़ में जीतने वाले नहीं बनेंगे। मैं दुआ करता हूं कि आप दुनिया के मामलात पर गालिब आए, ताकि आसमान की बादशाह के फरजंद बनकर उस बादशाह के अंदर जाकर आप खुदा के साथ तख्त पर बैठकर 1000 साल बादशाह के फरजंद ठहरे, यीशु मसीह के वसीला से। हालेलुया। आइए, अगर आप चाहते हैं कि हम अपनी तमाम चीजों का, अपनी खुदी का इनकार करें, वो तमाम चीजें जो आपकी दौड़ को स्लो कर रही हैं, अगर आप चाहते हैं उनको जिंदगी से निकाल कर अपनी दौड़ को तेज करें, तो अपने कदमों पर खड़े हो जाइए, अपने सरों को झुकाकर, अपनी आंखें बंद करके अपने खुदावंद से इंतजार करना शुरू करें, अपने खुदा से मांगना शुरू करें, अपने खुदा से कहें कि खुदा मुझे इन तमाम चीजों पर गलबा दे, मुझे मेरी खुदी पर गलबा दे, ताकि मैं अपनी खुदी का इनकार करके तेरी सलीब उठाकर, खुदा अपनी सलीब उठाकर खुदा तेरे पीछे हो लूं। खुदा मैं तेरी मिन्नत करता हूँ, मुझे ताकत, कुव्वत और जोर दे, दुनिया पर गलबा दे, पौलुस रसूल की मानित बना खुदावंद, जिसमें खुदा तेरे बेटे यीशु मसीह की खातिर दुनिया की चीजों को, अपने फायदा और नफा की चीजों को कूड़ा करकट समझ लिया है। खुदा मुझे ताकत दे, ताकि मैं दुनिया की चीजों को कोई वैल्यू ना दूं, बल्कि यीशु मसीह को हासिल करने की खातिर इन तमाम चीजों को अपनी जिंदगी से निकाल डालूं। मांगिए, खुदा से अपील कीजिए कि खुदा मुझे कुव्वत ताकत दे, ताकि मैं खुदी का इनकार करके तेरी बादशाही का फरजंद बन जाऊं।